वबरकातुहू। उम्मीद है कि तमाम अहबाब खैर वाफ़ियत से होंगे। अल-मकतबतुश-शामिला उर्दू बहुत ही उम्दा एप्लीकेशन है, बहुत ही प्यारी एप्लीकेशन है। इस हवाले से हमने बहुत पहले कुछ वीडियोस बनाई थी, लेकिन उसके बाद मकतबा शामिला में बहुत सारी अपडेट्स हुई हैं, तो उस हवाले से मज़ीद हम आपकी कुछ रहनुमाई करेंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर ये इस दायरे के अंदर ये मकतबा शामिला की एप्लीकेशन है। इस पर हम क्लिक करते हैं तो इब्तदाई जो व्यू है वो हम आपको दिखाते हैं। सबसे पहले हम दाएं तरफ जो ऊपर 3 डॉट हैं यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमने क्लिक किया तो जैसे ही इधर हमने क्लिक किया, ये आप देख सकते हैं कि ये मुख्तलिफ़ ऑप्शन आ गए। पहला ऑप्शन है कुरान, यहाँ पर मुकम्मल कुरान मौजूद है। दूसरा ऑप्शन हदीस का है। तीसरा फहरिस्त कुतुब, मज़ीद जितनी किताबें हैं। चौथा ऑप्शन तलाश व बहस का है। पाँचवा ऑप्शन निशानात, आपने कोई सफ़ा सेव किया है किसी किताब का, वो आपको यहाँ मिल जाएगा। उसके बाद छठा ऑप्शन तारुफ़ का है, जो इस मकतबा की तैयारी में जिन इदारों का ताउन है। उसके बाद सातवां ऑप्शन डाउनलोड मैनेजर का है। उसके ऊपर आप क्लिक करके अपनी कोई मखसूस किताब डाउनलोड करना चाहते हैं या मुकम्मल फ़ोल्डर, वो आप यहाँ से कर सकते हैं। और आखिरी ऑप्शन तजावीज़ व शिकायत का है। पहले ऑप्शन पे क्लिक किया कुरान के ऊपर, तो यहाँ पर ये कुरान की जितनी भी सूरतें हैं वो आ जाएंगी। अब आप किसी भी सूरत को तलाश करना चाहते हैं, ऊपर किताब तलाश करें, यहाँ क्लिक करेंगे तो यहाँ आप लिख कर तलाश कर सकते हैं। और नीचे मुकम्मल फहरिस्त है, आप जिस सूरत के ऊपर भी क्लिक करेंगे वो आपके सामने खुल जाएगी। तो हमने सूरतुल फातिहा के ऊपर क्लिक किया, ये इस तरह आपके सामने मुकम्मल तरतीब आ गई। तो यहाँ पर ऊपर मज़ीद कुछ ऑप्शन हैं। सबसे पहले आपको जो निशान नज़र आ रहा है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले जो ऑप्शन है ये आयतों की तादाद नंबरिंग बता रहा है, और ये टोटल आयतें यहाँ से आप कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, यहाँ से आप लिंक शेयर कर सकते हैं। और इधर से ये सर्च ऑप्शन है, इसमें मज़ीद कुछ ऑप्शन हैं, और ये कट का ऑप्शन है, ख़त्म कर सकते हैं। तो जो शेयरिंग का ऑप्शन है इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे, यहाँ जैसे हमने क्लिक किया यहाँ से आप लिंक शेयर कर सकते हैं। और उसके साथ ये 3 डॉट हैं क्रॉस के निशान के साथ ही उनके ऊपर क्लिक करेंगे तो मज़ीद ये ऑप्शन है। पहला ऑप्शन जो सवालिया निशान है, क्वेश्चन मार्क्स, यहाँ क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक आपको इसका तारुफ़ करवाएगा। दूसरा ऑप्शन जो है इसके अंदर मुतलका जो किताब है, कुरान है, जो चीज़ है उसका तारुफ़ आपको करवा देगा। यहाँ से आप कोई सफ़ा सेव करना चाहते हैं और ये फ़ॉन्ट छोटे करने के लिए और ये फ़ॉन्ट बड़े करने के लिए ये ऑप्शन आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इस तरह ये कुरान का जो फ़ोल्डर है वो आप उसका मुताला कर सकते हैं, और इस निशान के ज़रिए आप डायरेक्ट अगली जो आयत हैं वो ढूंढ सकते हैं। यहाँ जब क्लिक करेंगे तो मुख्तलिफ़ तराजम खुल जाएंगे, और यहाँ क्लिक करने पर मुख्तलिफ़ तफासिर खुल जाएंगी। मसलन हमने तराजम पे क्लिक किया तो ये मुख्तलिफ़ तर्जमे आ गए, और तफासिर पे क्लिक किया तो ये मुख्तलिफ़ तफासिर आपके सामने आ जाएंगी। उसके बाद अगला जो ऑप्शन है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं, हम पीछे ऊपर जो पीछे लिखा हुआ इस पर क्लिक करेंगे, ये हदीस का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आप हदीस की जितनी भी किताबें हैं वो देख सकते हैं। इसमें जो सियासत है वो मुकम्मल हैं और बाकी कुतुब भी मौजूद हैं। डायरेक्ट आप यहाँ से कोई भी किताब खोल कर उसका मुताला कर सकते हैं। मसलन हमने सुनन अबी दाऊद के ऊपर क्लिक किया तो ये आपके सामने ओपन हो गई। ऊपर वाले जो ऑप्शन है वो सेम जो हमने पहले बताए थे, सारे ऑप्शन वो वैसे के वैसे मौजूद हैं। अलबत्ता यहाँ से ये जो ऑप्शन है यहाँ पर आप जब क्लिक करेंगे तो फहरिस्त ओपन हो जाएगी, खुल जाएगी। आप फहरिस्त में से जो बाब पढ़ना चाहते हैं, मुताला करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। तो बाकी ऑप्शन जैसे कुरान के थे सेम इसी तरह ये हदीस के भी ऑप्शन हैं। और यहाँ से ये नंबरिंग आप डायरेक्ट चेंज करना चाहते हैं या फिर इसके ज़रिए आगे ले जाना चाहते हैं, दोनों ऑप्शन आपके पास मौजूद हैं। हदीस के बाद आगे जो फहरिस्त कुतुब का ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करेंगे
تو جتنی بھی اس میں کتابیں ہیں وہ الماریاں آپ کے سامنے آ جائیں گی. جس الماری پہ کلک کریں گے اس کی جتنی متعلقہ کتابیں آپ کے سامنے آ جائیں گی. اور ڈائریکٹ کوئی کتاب سرچ کرنی ہے یہاں کلک کریں گے اور اس کے بعد آپ یہاں پر لکھ کر اس کتاب کو سرچ کر سکتے ہیں. تو اس طرح آپ کوئی بھی کتاب کھول سکتے ہیں، اس کا مطالعہ کر سکتے ہیں، اسے پڑھ سکتے ہیں. اس کے بعد تلاش و بحث ہے. یہاں پر آپ تلاش کر سکتے ہیں. اگر آپ نے کوئی آیت سرچ کرنی ہے تو ڈائریکٹ سورت کا نمبر لکھیں اور یہ 2 ڈاٹ ڈالیں اور اس کے بعد آیت نمبر لکھیں اور اس کے بعد تلاش کے اوپر کلک کریں گے تو ڈائریکٹ سرچ یہ آپ کے سامنے آیت آ جائے گی اور وہ آپ مطالعہ کر سکتے ہیں. اسی طرح تلاش و بحث میں آپ کوئی حدیث ڈائریکٹ ڈھونڈنا چاہتے ہیں تو آپ کتاب کا نام لکھیں گے. مثلا ہم نے یہاں پر کتاب کا نام بخاری لکھا اور اس کے بعد حدیث نمبر وہ آپ یہ 2 ڈاٹ جو نشان ہیں وہ ڈالیں گے. ڈالنے کے بعد حدیث آپ لکھیں گے، نمبر جو حدیث کا نمبرنگ ہے وہ لکھیں گے اور اس کے بعد کلک کر دیں گے. تو جیسے ہم نے یہ لکھا، تلاش کے اوپر کلک کیا تو یہ آپ کے سامنے متعلقہ جو حدیث نمبر 1 2 3 ہے وہ آ جائے گی. تو اس طرح آپ ڈائریکٹ حدیث سرچ کر سکتے ہیں. باقی ویسے ہی آپ نے اگر تلاش بحث کرنی ہے تو یہاں پر لفظ لکھیں گے، تمام کتب کے اوپر کلک کریں گے. یہاں سے آپ تمام کتب میں سرچ کرنا ہے یا موضوعات میں سرچ کرنا ہے یا منتخب کتب میں، اس کے اوپر اپنے حساب سے کلک کریں اور اس کے بعد آپ تلاش کے اوپر کلک کر دیں گے. تو یہ تلاش اور بحث کا آپشن ہے. نشانات کیا ہے؟ آپ نے اگر کوئی صفحہ سیو کیا، مثلا ہم یہاں سے کوئی کتاب کھول لیتے ہیں، مثلا فہرست کتب میں ہم گئے، یہاں پر ہم نے لکھا الرحیق اور یہ الرحیق المختوم آ گئی اور اس کی میں نے فہرست کے اوپن کی اور یہاں سے ہم مثال کے طور پر غزوہ تبوک اس کے اوپر کلک کیا اور اسلامی لشکر تبوک میں اس پہ کلک کیا. اب میں چاہتا ہوں کہ اس کو میں سیو کر لوں تو میں کیا کروں گا، یہ جو 3 ڈاٹ ہیں کراس کے ساتھ ان کے اوپر کلک کروں گا اور یہاں پر یہ جو آپشن آپ کے سامنے آ رہا ہے اس آپشن کے اوپر کلک کروں گا اور یہاں پر عنوان درج کروں گا، جو بھی عنوان آپ درج کرنا چاہتے ہیں. اور اس کے بعد یہ جو آپشن ہے کی بورڈ کے نیچے یہ جو نیلے رنگ کا آپ کو تیر نظر آ رہا ہے اس کے اوپر کلک کریں گے، یہ اس طرح آپشن ہو جائے گا. اور اس کے بعد منتخب کریں اور بند کریں کے اوپر کلک کریں. اس کے بعد آپ یہ جو نشانات ہیں اس کے اوپر کلک کریں گے، یہ نشانات، اور یہاں آپ کے سامنے یہ آ جائے گا. یہاں کلک کریں گے ڈائریکٹ اس صفحے پہ آپ پہنچ جائیں گے. تو اس طرح آپ مختلف جو کتابیں سیو کرنا چاہتے ہیں، صفحات یا کوئی اپنی بحث، وہ آپ یہاں سے سیو کر سکتے ہیں. تعارف یہ مشہور ہے، معروف ہے. ڈاؤن لوڈ منیجر پہ کلک کریں گے، یہاں سے آپ کتابیں ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں اس کے اوپر کلک کریں گے. تو جو کتابیں کچھ کتابیں خود بخود ڈاؤن لوڈ ہوتی ہیں وہ تو اس طرح ہوں گی، لیکن جو کتابیں ڈاؤن لوڈ نہیں ہوں گی ان کے اوپر اس طرح کا یہ آپشن آ رہا ہوگا. یہاں پر ڈاؤن لوڈ کا آپ اس کے اوپر کلک کریں گے تو ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی، اور جب ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی اس کے بعد یہ ڈیلیٹ کا آپشن آٹومیٹک اس کے اوپر آ جائے گا. اور اگر آپ یہاں پر کلک کریں گے تو یہ پوری الماری ڈاؤن لوڈ شروع ہو جائے گی. یہاں پر کلک کرنے سے ایک ایک کتاب ڈاؤن لوڈ ہوگی، لیکن یہاں پر کلک کرنے سے پوری جو الماری ہے وہ آٹومیٹک ڈاؤن لوڈ ہونا شروع ہو جائے گی اور ساری کتابیں آپ پھر یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. تو یہ مختصر مکتبہ شاملہ اردو کا تعارف تھا. امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ مزید ویڈیوز میں یا اس حوالے سے کوئی کسی ساتھی کو پریشانی ہو اور وہ ہم سے رابطہ کریں گے تو انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیوز میں مزید اس حوالے سے گفتگو کریں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.